नौजवान जिंदाबाद, नौजवान जिंदाबाद। नवाज तेरा जानिसार, नवाज तेरा जानिसार, नवाज तेरा जानिसार। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। मैं सबसे पहले परवेज खटक साहब तो यहाँ पे तशरीफ लाए, उनका शुक्रिया अदा करता हूँ कि वो इस हल्के में आए, और उसके बाद आपको मुबारकबाद पेश करता हूँ कि परवेज खटक साहब जैसे लीडर का आपने खिताब सुना, ये बहुत बड़ी बात है। और वो आपके पास आए और उन्होंने इतनी अच्छी बातें आपसे की। वहाँ पे लोग भाग रहे होते हैं इनसे हाथ मिलाने के लिए, लेकिन वो आपके पास आए और उन्होंने आपके 40 मिनट तक आपसे तकरीर की है, और अभी भी बैठे हुए हैं। और उसके बाद आजम खान न्याजी साहब का, तो जिन्होंने इतना अच्छा इंतजाम किया और डेरा लगाया और साबित किया कि यहाँ पे अल्लाह के फजल से पीटीआई है, कोई दूसरी जमात यहाँ पे नहीं है। और ये खौफ, ये दहशत जो फैलाई थी ना, वो कुछ नहीं है। अगर खौफ और दहशत होती ना, आजम खान न्याजी बगाना है। और खौफ अगर दहशत होती जो ये फैलाने की पूरी कोशिश कर रहे हैं, तो आज यहाँ पे इस तरह से लोग ना बैठे होते। ये देखने, ये मैसेज है कि आप जो हरबे इस्तेमाल कर रहे हो, इस आवाम को, इन लोगों को कोई खतरा नहीं, कोई डर नहीं। उन्होंने अब इस चीज का फैसला कर लिया है कि इंशाअल्लाह ताला हक और बातिल की जो जंग है, इसमें हक पे फतह होगी, इंशाअल्लाह बातिल शिकस्त होता होगा। और इन 2 नंबर लोगों की जितनी साजिशें हैं, जितनी तदबीरें हैं, इंशाअल्लाह उलट हो जाएंगी। कुछ उनके हाथ आने वाला नहीं। अगर ये दावे करते हैं, ये हर जगह पे दावे करते हैं, तो जनाब मेरे पास तो 70% वोट है, इनके पास तो है कुछ नहीं। तो मुझे ये बताएं, अगर आप जीत रहे हैं तो आपको परेशानी क्या है? क्यों दफातर में जाके पुलिस से दावा बोल रहे हैं? क्यों पुलिस के दूसरे थानों से सच्चों को लेकर वहाँ पे आते हैं? क्यों हमारे लोगों को खौफ और राज फैला रहे हैं? क्यों लोगों को अगर झूठे पर्चे करवा रहे हैं? किस लिए लोगों को थानों में बुलाकर घंटा बिठाकर फिर ये ऐसा जो कहता है कि आपको छोड़ रहे हैं, आप जाएं वोट नून लीग को दे दो। तो अगर आप जीते हुए तो परेशानी क्या है? मुकाबला करो और देखो फिर इंशाअल्लाह रिजल्ट क्या आता है। एक तरफ तकब्बर है और दूसरी तरफ मेरी अल्लाह की जात है। ये मैं बता दूं, तकब्बर मेरे अल्लाह की चादर है, जिसने उस पर पांव रखा उसका नामो निशान मिट गया। इसलिए तकब्बर अगर आपने किया है तो उसके अंजाम के लिए भी तगड़े रहें, तैयार रहें। इंशाअल्लाह 17 को सब नौजवान निकले, कोई डर, कोई खौफ, किसी की धमकी में नहीं आना, किसी से परेशानी नहीं लेना। इस पुलिस की ऐसी की तैसी जो मेरे वर्कर्स को आके थ्रेट करे और आके ऐसे करे। हम एक हद तक कानून की इज्जत करते हैं, कानून की पासदारी करते हैं, किसी सूरत हम कानून को हाथ में नहीं लेंगे। लेकिन इसका मतलब ये भी नहीं होगा कि कोई मेरे मुंह पे आके एक थप्पड़ मारे तो मैं अपना दूसरी तरफ का मुंह उसके सामने कर दूं। उसके बाद ऐसे नहीं होने वाला, ये ज़हन में रख के आगे आना है। ये मैं आपको बात बता दूं। और मेरी बात सुने, आप लोगों ने किसी किस्म की चीज से घबराना नहीं है। अपने काम पर फोकस करें, जो आपका काम है उसकी तरफ आए। ये लोग चाहते हैं कि आपकी तवज्जो हट जाए इस काम से, ये इसलिए हरबे इस्तेमाल कर रहे हैं। आपने इनकी बातों में नहीं आना, आपने अपने मिशन को जारी रखना है। ये मिशन बहुत मुकद्दस है। खान साहब ने इस मिशन को जिहाद बोला है। कल अली मोहम्मद खान साहब आए थे, उन्होंने भी यही अल्फाज कहे थे कि ये कोई इलेक्शन आम इलेक्शन नहीं है, ये इलेक्शन आम इलेक्शन नहीं है, ये 2 ताकतों के दरमियान इलेक्शन है। ये नून लीग और पीटीआई का इलेक्शन नहीं है,
یہ امریکہ اور پاکستان کے درمیان الیکشن ہے. ایک طرف امریکہ کے جو ہواری ہے وہ کہتے ہیں امریکہ سپر طاقت ہے, اور دوسری طرف عمران خان ہے جو کہتا ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, میرا اللہ سپر طاقت ہے. تو ہم کس کے ساتھ کھڑے ہیں؟ بتاؤ ہم کس کے ساتھ کھڑے ہیں؟ اس کے ساتھ جو میرے اللہ کو سپر طاقت مان رہا ہے, ہم اس کے ساتھ کھڑے ہیں. اور انشاءاللہ میرے اللہ کی فتح ہے, میرے اللہ کی عزت بڑی ہے, اور اس عزت میں اور اضافہ ہوگا. اور یہ لوگ جو غدار ہیں, جو مکار ہیں, جو ضمیر فروش ہیں, انشاءاللہ تعالی یہ ذلیل و خوار ہو جائیں گے, رسوا ہو جائیں گے, اور انشاءاللہ عزت میرے اللہ کی ہے اور وہی رہے گی. اور آپ لوگوں نے اب آپ لوگوں نے کرنا کیا ہے؟ اب آپ سے یہ گزارش ہے کہ اصل کام کی طرف آ جائیں. جو اصل کام ہے وہ کریں. انہوں نے لسٹوں میں ہیرا پھیری کی ہے, یہ مختلف حربے استعمال کر رہے ہیں کہ 2 نمبری سے کسی طریقے سے جیت جائیں. لیکن اگر آپ چاہتے ہیں کہ ان کی 2 نمبری ان کے کام نہ آئے تو پھر میں آپ سے ریکویسٹ کرتا ہوں, لسٹیں منگوا لیں, ایپ ڈاؤن لوڈ کروا لیں, اور گھروں میں بیٹھ جائیں. اپنا ووٹ سیدھا کرے, اپنے رشتہ داروں کا کرے, اپنے ہمسایوں کا کرے, اور سب کو تیار کریں. اور ان کی اگر کسی قسم کی کوئی ووٹ کا مسئلہ ہے تو میرے دفتر میں جائیں, وہاں سے جا کے اس کو کلیئر کروائیں, اور اپنی تیاری پوری کر لیں اس دن کے لیے. نہ ڈیلے پڑے, نہ باتوں میں آئے, نہ وقت ضائع کرے. اگر آپ نے وقت ضائع کیا تو نہ میرے کہنے کا کچھ فائدہ ہے, نہ آپ کے سننے کا کچھ فائدہ ہے, نہ پرویز کھٹک صاحب جو اتنی دور سے سفر کر کے آئے ہیں اور آپ کو میسج دیا ہے, نہ ان کے سفر کا کچھ فائدہ ہوگا. اس لیے اس وقت مقابلہ 2 طاقتوں کے درمیان ہے, ایک امریکہ اور دوسرا پاکستان. اور آپ پاکستانی ہو, پاکستان کی عزت کے لیے لڑنا ہے, اور لڑنے کے لیے ایک ہی کام ہے, اپنے ووٹ سیدھے کر لو, اپنے ووٹ سیدھے کر لو. اور اس دن ٹائم سے نکلنا ہے, فجر کی نماز پڑھنی ہے, پھر دعا کرنی ہے, اور پھر جا کے سب سے پہلے آپ نے اپنا ووٹ کاسٹ کرنا ہے, پھر دوسروں کو کروانے ہیں, پھر جس کو پتہ نہ ہو اس کی ہیلپ کرنی ہے. آپ کے پاس ایپ ڈاؤن لوڈ ہوگی, شام تک سپورٹ کریں, شام تک گلیوں میں لڑے, اور جب ووٹنگ کا ٹائم ختم ہو جائے واپس آئیں اور 2 نفل پڑھیں اور اللہ کا شکر ادا کریں, اور باقی پھر اپنے اللہ پہ چھوڑ دیں اور کہیں کہ میرے پروردگار میرے بس میں یہ تھا, میں نے کر دیا, اب باقی تیرے ہاتھ میں ہے, تو ہماری عزت رکھ. اب یہ کرنا ہے آپ لوگوں نے, یہ کرنا, یہ میسج لے کے جائیں. یہ کوئی طریقہ نہیں کہ میں بھی آیا آپ نے بات سنی ہے جیسے سنی ادھر سے نکال دی. یہ ظلم ہوگا بہت بڑا, اس ظلم سے بچنا ہے. اب میں آپ لوگوں سے آخری صرف یہ ریکویسٹ کرتا ہوں کہ آپ لوگوں نے فوری طور پہ جو لسٹیں لینی ہیں, ایپ ڈاؤن لوڈ کروانی ہے, اور الیکشن ڈے کی تیاری کرنی ہے, اور الیکشن ڈے کی ٹیموں کے ساتھ پورا تعاون کرنا ہے, اور ایجنٹ جو بھی کھڑا ہو وہ تگڑا کھڑا ہو, وہ پورا مقابلہ کرے اور دیانتداری سے کرے, اور انشاءاللہ تعالی فتح ہماری ہوگی. شکریہ.